मैं हूं डॉक्टर वारिस। वेलकम टू हेल्थ केयर विद डॉक्टर वारिस। नाज़रीन, आज का जो मैंने मौजू आपके लिए चुना है वो नहायत ही अहम मौजू है, जो आजकल बहुत सारे लोग इस बीमारी में फैले हुए फंसे हुए हैं। इसलिए आपको मैंने ये चुना है कि आप जिस तरह इस बीमारी से बच जाएं, वो है हेपेटाइटिस यानी यरकान पीलिया वगैरह इसको कहते हैं उर्दू में। हेपेटाइटिस बाज़ार से ख़ुद इतनी मौतमार है आजकल, बहुत सारे गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस भी उस पर बहुत सारी दवाएं इलाज खर्च कर रहे हैं, और हुकूमत हमारी सिंध में भी बहुत सारे इस तरह के इलाज के मराकज़ खुले हुए हैं जिस पे दे रहे हैं। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हेपेटाइटिस की वजूहात क्या है, क्यों फैल रही है, उसके क्या सबबात हैं जिस वजह से हम बहुत सारे लोग परेशान हैं कि इसको कैसे बचा जाए। हेपेटाइटिस यानी पीलिया, जिसमें जिगर की सोजश हो जाती है, उसमें जो हरकत हैं, मतलब उसके जो उस बनने के सबब हैं, असबाब हैं, वो है वायरल है, ज़्यादातर वायरल है। वायरल का मतलब कि ये ABCD और G ये वायरस है। ज़्यादा ड्रग्स इस्तेमाल करने से, अल्कोहल यानी शराब का ज़्यादा इस्तेमाल करने से जो लोग ये इसके आदी हैं, नशा करने से, और ज़्यादा स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज यानी बहुत सारा ज़्यादा काम करने से भी लिवर मतलब जो कलेजा है हमारा वो थक सा जाता है। मैं उसके ज़्यादातर जो असबाब हैं वो जो कुछ मैंने आपको बता दिए। अब उसके थोड़ी जो साइंस सिम्टम आम लोग कैसे समझें कि ये मुझे हेपेटाइटिस यानी पीलिया होने वाला है या हुआ है, तो उसमें ज़्यादा ये महसूस होता है कि लोग थक से जाते हैं, मतलब थकावट बहुत होती है, भूख का कम लगना और कब्ज़ का होना, और जिस्म पे कभी कभार को ख़ारिश का होना, जोड़ों में दर्द का होना, और वज़न का अचानक गिर सा जाना, मतलब वज़न लूज़ करता जाता है बंदा। तो इसमें भी हम शक करते हैं कि कहीं हेपेटाइटिस तो नहीं हो गया। तो जब जाके सिंपल सी टेस्ट करवाते हैं तो उसमें से वो पता लग जाता है कि आप ये तो वायरल हेपेटाइटिस में से कोई हो गया है, जैसे कि हेपेटाइटिस A है। मैं अब थोड़ा सा हेपेटाइटिस A के बारे में बता दूं कि A ज़्यादातर जो लोग हैं वो मतलब खाने पीने की वजह से, गंदे पानी के इस्तेमाल की वजह से होती है, और वो उसका जो रिफ्लेक्शन है, मतलब जो ज़ाहिर होती है, वो आँखों में पीलेपन का नज़र आना हो जाता है, मतलब आँखें पीली हो जाती हैं, थक सा जाता है। लेकिन उसमें लिवर में इतना असर नहीं होता कि उसको क्रॉनिक हेपेटाइटिस यानी पुरानी वाली हेपेटाइटिस हो जाए और मौत का सबब बन जाए। लेकिन जो हमारी क्रॉनिक हेपेटाइटिस यानी मतलब पेचीदा हेपेटाइटिस में से हैं, वो होती है B, C और D। अब ये देखना है कि ये भी इसके RNA और DNA वायरस की वजह से होती है। वो इनको उस ज़्यादातर तफसील में नहीं जानना चाहता, क्योंकि यहाँ आपको मेरा मकसद ज़्यादातर आगाही देना है कि हेपेटाइटिस से कैसे बचें, क्यों फैलती है, इसलिए। बाकी तो उसको ज़्यादातर जब आप किसी क्लिनिक्स पे कहीं इंस्टीट्यूशन में जाएंगे तो आपको पता लगेगा कि इसका मुकम्मल इलाज कैसे और क्यों होता है। हम जो ज़्यादा अब बात करेंगे कि हेपेटाइटिस B और C जो टेस्ट करते हैं, और टेस्ट में पता लग जाता है कि ये कौन सा, ये डॉक्टर का काम है, मतलब जिस डॉक्टर पास जाएंगे वो समझेगा कि आपको क्या है, तो वो खुद आपको टेस्ट लिख के देगा, तो उससे पता लग जाता है कि इस बंदे को क्या हुआ है। देखें, अगर इसमें से आपके कोई सिंपल सी टेस्ट कराएं और उसमें से वो ज़ाहिर हो गया, तो हम उसकी बहुत सारी और टेस्टें मतलब ज़्यादा कराते हैं। क्या होती हैं वो उसमें छोटी इलाइजा टेस्ट होती है, उसके बाद उसका अगर उसमें भी आ गया तो फिर PCR करवाते हैं, अल्ट्रासाउंड भी होते हैं। सिंपल सी टेस्ट जो LFT होती है, उसमें भी उसका एंजाइम्स का रेट बढ़ जाता है, तो ये हमें पता लगता है कि कैसे हेपेटाइटिस हुआ है। देखें, अगर उसमें अगर पॉजिटिव
تو یہ تو میں نے بتا دیا کہ آپ کو یہ مختصر ٹیسٹیں ہوں گی، لیکن یہ جو ہیپیٹائٹس ہے وہ اسپریڈ مطلب کیسے ہوتی ہے، پھیلتی کیسے ہے، ایک لوگوں سے دوسرے لوگوں سے کیسے پھیلتی ہے، وہ ہے ٹرانسفیوژن، بلڈ ٹرانسفیوژن، اسکرین کیے ہوئے بغیر جو بلڈ ٹرانسفیوز ہوتا ہے وہ اس میں سے بھی پھیل جاتی ہے۔ سرنجز کا زیادہ تر استعمال جو ہمارے لوگ دیہاتوں میں زیادہ تر کویکس کے پاس، جیسے ہم نیم حکیم کہتے ہیں، وہ ان کے پاس جاتے ہیں، وہ ٹیکہ لگواتے ہیں، وہ ایک ٹیکہ ایک سے دوسرا ٹیکہ وہ تبدیل نہیں کرتے، نئے سرنج نہیں اوپن کراتے، تو اس سے بھی پھیلتا ہے۔ جنسی تعلقات کا خراب استعمال کرنے سے، مطلب جنسی بے راہ روی سے، وہ بھی اس سے بھی پھیلتی ہے۔ تو اور جو میں نے اپنی پریکٹیکل لائف میں بھی دیکھا ہے، تو وہ زیادہ تر لوگ جو نائی ہوتے ہیں وہاں سے کوئی کٹا ہوا بلیڈ کا ٹوٹا لے کے اور اپنے ناخن تراشنے کے لیے لے لیتے ہیں، تو اس سے بھی یہ پھیل جاتی ہے۔ تو میں کہتا ہوں کہ یہ آپ جتنا بھی آپ احتیاط کریں گے تو آپ کے لیے اچھا ہے۔ اچھا دیکھیں گے، جو ہمارے پاس ہیپیٹائٹس ہے بی اور سی، اگر اس بنیادی طور پہ کوئی ڈاکٹر آپ سے ٹیسٹ نہیں کراتا تو یہ اتنی مطلب انسیڈیس ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں مطلب چھپی ہوئی ہوتی ہیں، کہ کہیں آپ کسی بندے کو کہیں گے کہ کوئی آپ کو کہتا ہے کہ بلڈ چاہیے ہوتا، تو آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے میں حاضر ہوں، میرا بلڈ چاہیے تو میں دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن جب وہ اس کو ٹیسٹ کرواتا ہے تو پتہ لگتا ہے کہ اس کو تو ہیپیٹائٹس بی یا سی اس سمپل سی ٹیسٹ پہ آ جاتی ہے۔ تو اس سے اندازہ لگائیں کہ ہیپیٹائٹس بی اور سی کتنی اہم اور اندر چھپی ہوئی ہوتی ہے، اور پتہ تب لگتا ہے جب کوئی بندے کو کوئی خون کی الٹیاں آ جاتی ہیں، وہ پھر کہتا ہے تو مجھے تو پہلے تو کچھ تھا ہی نہیں، میں اچانک کیسے ہو گیا، اور پھر وہ کیسے جو ہے پھنس گیا۔ دیکھیں بی ہیپیٹائٹس جو ہوتی ہے نا، جب اس وہ سمپل سی ٹیسٹ کرنے کے بعد اس کو کافی عرصہ جسم میں رہی، تو اس کے بعد جو ہے ڈی ہو جاتا ہے، اور ہیپیٹائٹس ڈی ہو یا کرونک بی یا سی جو بھی ہوگی، تو اس کے بعد پیٹ میں پانی بھر جاتا ہے، جس کو ہم لیور سروسس کہتے ہیں، اور سروسس کو اگر کافی عرصے کے لیے چھوڑ دیا گیا تو پھر لیور کا کینسر بھی ہو جاتا ہے۔ یہ ہیں سب جو ہمیں بچ سکتے ہیں، اور اس لیے میں تمام ویورز کو یہ بھی مشورہ دوں گا کہ ہمارا جسم پہ بھی اپنا حق ہے، زیادہ تر صرف 5 چیزوں کا حق ہے۔ حق کیا مطلب کہ یہ ہمیں جاننا چاہیے، کیونکہ یہ جو 5 چیزیں، کم سے کم 5 چیزیں ہر بندے کو جو مطلب 30 سال سے زیادہ ہے، کم آج کل تو بہت سارے کم لوگوں کو بھی ہوئی ہے، لیکن 30 سال سے زیادہ والے لوگوں کو یہ 5 چیزوں کا جاننا بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ وہ یہ ہے کہ آپ کو چیک کروا لیں کہ مجھے ہیپیٹائٹس بی ہے یا نہیں ہے، سی ہے یا نہیں ہے، میرا بلڈ پریشر کیسے رہتا ہے، مجھے شوگر تو نہیں ہے، میرا کولیسٹرول کیسے رہتا ہے۔ تھینک یو ناظرین، میں آپ کو پھر بعد میں کچھ آنے والے ویڈیوز کے بھی بتاؤں گا۔ جب تک آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے، اگر میری آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ انشاءاللہ اگلی ٹاپک پہ کسی اور موضوع پہ انشاءاللہ جلدی ہی آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔